बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या साहिबुल असरे वज़्ज़मान। आप सलामुल्लाह अलैहा के रोने का सबब क्या है? सलमान हाशमी बयान करते हैं कि एक रोज़ मैं हारून रशीद के साथ बैठा हुआ था कि बातों बातों में हज़रत अली इब्ने अबी तालिब का जिक्र छिड़ गया। हारून ने कहा, लोग ये ख्याल करते हैं कि मैं अली और उनके फर्जंदों हसन व हुसैन के साथ दुश्मनी रखता हूँ। हरगिज़ नहीं, खुदा की कसम, बल्कि मैं तो ये सोच भी नहीं सकता। बल्कि हमने और हमारे फर्जंदों ने हर जगह खून हुसैन का मुतालबा किया, हत्ता कि हम कातलाने हुसैन को कत्ल करके मकाम खिलाफत पर आए, जबकि हमने उनके साथ भलाई की, जबकि वो हमसे हसद व कीना रखते हैं, हमारी खिलाफत के खिलाफ खरूज करते हैं और हमसे कता ताल्लुकी करते हैं। खुदा की कसम, मेहदी अब्बासी ने मंसूर ने मोहम्मद बिन अली बिन अब्दुल्ला बिन अब्बास से रवायत की है। उन्होंने कहा कि हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में बैठे हुए थे। इतने में हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा रोती हुई आईं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे रोने की वजह दरियाफ्त की तो उन्होंने कहा, बाबा जान, हसन हुसैन घर से चले गए हैं, नामालूम इस वक्त वो कहाँ हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फातिमा गम ना कर, जिस खुदा ने उन्हें पैदा किया है वो तुम्हारी निस्बत उनसे ज़्यादा मेहरबान है। फिर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमान की तरफ हाथ बुलंद किए और कहा, खुदाया हुसैन जहाँ कहीं भी बहरोबर हों उनकी हिफाजत फरमा। जिब्राइल अमीन नाज़िल हुए और उन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप गमगीन ना हों। आप अलैहिस्सलाम के दोनों शहजादे इस दुनिया और आखिरत में साहिबान फजीलत हैं और उनका वालिद उनसे भी अफजल है। इस वक्त दोनों बनी नजार की खजूरों के खुश्क करने की जगह पर सो रहे हैं। अल्लाह ने उनकी हिफाजत पर एक फरिश्ते को मामूर किया है। इब्ने अब्बास कहते हैं, यह सुनकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश होकर उठे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब भी बनी नजार के बाग की तरफ रवाना हुए। वहां जाकर आपने देखा कि दोनों एक दूसरे के गले में बाहें हमाइल करके सो रहे हैं और जिस फरिश्ते को खुदा ने उनकी हिफाजत पर मामूर किया था उसने अपना एक पर शहजादों के नीचे बिछाया हुआ है और दूसरे पर का उन पर साया किया हुआ है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे बढ़कर शहजादों को प्यार किया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे का लम्स महसूस करके दोनों भाई नींद से बेदार हुए। फिर हसन मुश्तबा को रसूल खुदा ने उठाया और हुसैन अलैहिस्सलाम को जिब्राइल अमीन ने उठाया और बाग से बाहर आए। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाहर निकलते हुए फरमाया, खुदा की कसम, मैं तुम्हें इसी तरह शर्फ दूंगा जैसा कि खुदा ने तुम्हें शर्फ दिया है। हज़रत अबू बकर और हज़रत अबू अयूब अंसारी ने कहा, या रसूल अल्लाह, एक बच्चा हमारे सुपुर्द कर दें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्हें उठाने वाले भी अफजल हैं और उनके सवार भी अफजल हैं, उनके वालिद इन दोनों से अफजल हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, लोगों, क्या मैं तुम्हें इनका तारफ़ कराऊं जो कि नाना और नानी के लिहाज से तमाम लोगों से अफजल हैं। लोगों ने कहा, जी हाँ या रसूल अल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो हसन और हुसैन अलैहिस्सलाम हैं जिनका नाना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और नानी खतीजा सलामुल्लाह अलैहा बिन्ते खवैलद हैं। लोगों, क्या तुम्हें उनका तारीफ़ कराऊं जो कि वालिद और वालदा के लिहाज से तुम लोगों से बेहतर हैं। लोगों ने कहा, जी हाँ या रसूल अल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो हसन और हुसैन अलैहिस्सलाम हैं, उनका वालिद अली मुर्तज़ा है और वालदा फातिमा ज़हरा बिन्ते मोहम्मद हैं।
پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لوگوں کیا تمہیں ان کا تعارف کراؤں جو کہ چچا اور پھوپھی کے لحاظ سے لوگوں سے بہتر ہیں؟ لوگوں نے کہا جی ہاں یا رسول اللہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ حسن اور حسین علیہ السلام ہیں جن کا چچا جعفر اور پھوپھی ام ہانی بنت ابی طالب علیہ السلام ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں کیا میں تمہیں ان کا تعارف کراؤں جو کہ ماموں اور خالہ کے لحاظ سے لوگوں سے افضل ہیں؟ لوگوں نے کہا جی ہاں یا رسول اللہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ حسن و حسین ہیں، ان کا ماموں قاسم بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور خالہ زینب بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ محققین شیعہ کے نزدیک حضرت زینب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی ربیعہ تھیں اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صلبی صاحبزادی نہ تھیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ حسن جنت میں ہوگا، حسین جنت میں ہوگا اور ان کا نانا جنتی ہے اور ان کی نانی جنتی ہے، ان کا باپ جنتی ہے اور ان کی ماں جنتی ہے، ان کا چچا جنتی ہے، ان کی پھوپھی جنتی ہے، ان کا ماموں جنتی ہے، ان کی خالہ جنتی ہے، ان کا محب جنتی ہے اور ان کے محب کا محب جنتی ہے۔ بہار الانوار 13/301۔ ہم میں سے خط کس کا اچھا ہے؟ روایات میں ہے کہ ایک دن امام حسن علیہ السلام اور امام حسین علیہ السلام نے تختیاں لکھیں کہ خط کس کا زیادہ اچھا ہے۔ حضرت امام حسن علیہ السلام نے امام حسین علیہ السلام سے کہا کہ میرا خط اچھا ہے۔ امام حسین علیہ السلام نے کہا نہیں بلکہ میرا خط اچھا ہے۔ پھر دونوں شہزادے اپنی والدہ ماجدہ جناب سیدہ کے پاس گئے کہ آپ سلام اللہ علیہ فیصلہ کریں کہ خط کس کا اچھا ہے۔ حضرت فاطمہ الزہرا نے کسی کے حق میں فیصلہ نہ دیا کیونکہ وہ کسی کا دل توڑنا نہیں چاہتی تھی۔ انہوں نے کہا کہ اپنے بابا جان کے پاس جاؤ، وہ آپ کا فیصلہ کریں گے۔ پھر شہزادے حضرت علی علیہ السلام کے پاس آئے اور کہا بابا جان ہمارا فیصلہ کریں کہ خط کس کا زیادہ اچھا ہے۔ انہوں نے بھی کسی کے حق میں فیصلہ نہ دیا تاکہ کوئی رنجیدہ خاطر نہ ہو جائے۔ حضرت علی علیہ السلام نے کہا میرے نور نظر آپ علیہ السلام اپنے نانا بزرگوار کے پاس جاؤ۔ آپ علیہ السلام دونوں حضرات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا نانا جان آپ فیصلہ کریں کہ ہم میں سے خط کس کا زیادہ اچھا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ کے درمیان فیصلہ جبرائیل امین کریں گے۔ حضرت جبرائیل امین نے کہا کہ ان کا فیصلہ حضرت اسرافیل کریں گے۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام نے کہا کہ ان کا فیصلہ خدائے رؤوف کرے گا۔ آواز خداوندی آئی کہ ان کے درمیان فیصلہ ان کی والدہ فاطمہ کریں گی۔ پھر جناب فاطمہ الزہرا نے فرمایا اے میرے نور نظر بچو، میرے پاس ایک ہار ہے، میں وہ ہار توڑتی ہوں، تم دونوں ہار کے دانے چنو، جس کے ہاتھ زیادہ دانے لگیں گے اس کا خط زیادہ اچھا ہوگا۔ یہ کہہ کر حضرت سیدہ نے اپنا ہار توڑ دیا اور موتی زمین پر بکھیر دیے۔ 3 موتی حضرت حسن علیہ السلام نے اور 3 موتی حضرت امام حسین علیہ السلام نے اٹھائے، ایک موتی باقی رہ گیا۔ اسے اٹھانے کے لیے حسن بھی آگے بڑھے اور حسین بھی آگے بڑھے۔ اس وقت اللہ نے جبرائیل کو حکم دیا کہ فوراً زمین پر جائے اور اس موتی کو 2 حصوں میں تقسیم کر دے تاکہ ان دونوں میں سے کسی کا دل نہ ٹوٹے۔ السلام علیکہ یا صاحب العصر والزمان، الامان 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 من فتن الزمان، السلام علیکہ یا خلیفۃ الرحمن، السلام علیکہ یا امام الانس والجان، السلام علیکہ یا مظہر الایمان، السلام علیکہ یا شریک القرآن، السلام علیکہ
یا قاطع البرہان۔ السلام علیکہ یا امام زماننا، ھذا اجل اللہ فرجک وسہل اللہ مخرجک وظہورک۔ السلام علیکہ ورحمۃ اللہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔